बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 145वां यौम पैदाइश आज मिली यकजहती से मनाया जा रहा है। दिन का आगाज नमाज फजर के बाद खुसूसी दुआओं से हुआ, जिसमें कायद आज़म की रूह के साले सवाब के लिए फातिहा खानी की गई। बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम विलादत के मौका पर मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी के कैडेट्स ने मज़ार कायद की सिक्योरिटी संभाल ली। मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब के मेहमान खसूसी कमांडेंट पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी थे। कमांडेंट पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी ने मज़ार पर फूल चढ़ाए और फातिहा खानी की। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कौम से अपील की है कि आए कायद के नजरिया इत्तेहाद, अकीदे और नज़्म ज़ब्त को एक नई कौमी रूह के साथ जिंदा करें। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने पैगाम में कहा कि कायद को अल्लाह और अपने पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पुख्ता यकीन था। उनका कहना था कि कौम तमाम शोबों में कायद के नक्शे कदम पर चलते हुए अजीम रहनुमा को खराज अकीदत पेश करे। वज़ीर-ए-आज़म ने मजीद कहा कि एक नए कौमी जज्बे के साथ कायद के नजरियात ईमान, इत्तेहाद और तंजीम को फिर से जिंदा करें। उनका मजीद कहना था कि आए हम कायद आज़म के नजरिया इत्तेहाद, अकीदे और नज़्म ज़ब्त को एक नई रूह के साथ जिंदा करें। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। पूरी कौम आज के दिन इस अहद की तजदीद कर रही है कि कायद आज़म की उम्मीद, जुर्रत और एतमाद के पैगाम पर अमल पैरा है। DGISPR के ट्वीट के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कायद आज़म के यौम पैदाइश के मौका पर अपने पैगाम में कहा कि दुनिया की कोई कुव्वत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। पूरी कौम कायद का यौम पैदाइश भरपूर जोश और जज्बे से मना रही है। उन्होंने कहा कि पूरी कौम आज के दिन इस अहद की तजदीद कर रही है कि कायद की उम्मीद, जुर्रत और एतमाद के पैगाम पर अमल पैरा है। कायद के ईमान, इत्तेहाद और नज़्म के ज़रिए असूल हमेशा हमारे बुनियादी असूल रहेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि मुल्क को कठपुतलियों के लिए तजर्बे की फैक्ट्री बनाने की बजाय मजबूत क़यादत की जरूरत है। कायद आज़म के मिशन की तकमील के लिए अवाम पीपल्स पार्टी की काविशों में भरपूर साथ दे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के 145वें यौम पैदाइश पर पैगाम में पुरअमन और जमहूरी जदोजहद के जरिए मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए अलग मुल्क बनाने पर खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने कहा कि मुल्क को सेलेक्टेड और कठपुतलियों के लिए तजर्बे और ट्रेनिंग की फैक्ट्री बनाने के बजाय इसे मजबूत क़यादत की जरूरत है। ऐसी क़यादत जो पाकिस्तान के लिए कायद आज़म की जमहूरी नजरियात की पासारी करे। उन्होंने कहा कि कायद आज़म के मिशन को अभी पाया तकमील पर पहुंचाना बाकी है। वो मिशन मसावात पर मबनी एक ऐसा मरबूत और निज़ाम है जो पूरी उम्मत के लिए रोल मॉडल हो। बराह रास्त कराची लिए चलते हैं, जहां पर MQM के रहनुमा मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। भर में कोरोना के वार जारी हैं। एक रोज में मजीद 85 अफराद जान की बाजी हार। क्या अपने लापता साथियों की
आपको बताएं कि एमक्यूएम के रहनुमा कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। के खबरों का मुतालबे सिलसिला को आगे बढ़ाते हैं। मुतालबे आपको में बताएं वक्त कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के योम पैदाइश के मौका पर अपने पैगाम में कहा है कि बर सगीर के मुसलमानों के लिए अलग वतन हासिल करने पर कायद आज़म को खराज तहसीन पेश करते हैं। ऐसी रियासत की तामीर चाहते हैं जहां तमाम शहरियों को तरक्की के यकसा मौके मुयसर हों। डॉक्टर आरिफ अलवी का अपने पैगाम में कहना था कि पाकिस्तान को खुशहाल बनाने के लिए आज कायद आज़म के नजरियात पर अमल करने का अहद करते हैं। कायद आज़म पाकिस्तान में अक़लियतों के हकूक़ के बड़े हामी थे। मकबूजा कश्मीर के हवाले से सदर मुमलिकत ने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम 7 दहाइयों से रियासती दहशत गर्दी का शिकार हैं। भारत ने 1 साल से ज़ायद अरसे से वादी में मुकम्मल लॉकडाउन कर रखा है। आपको एक बार फिर बराह रास्त ले चलते हैं। एमक्यूएम के योम पैदाइश पर अपने वीडियो पैगाम में सियासी और मजहबी जमातों को हुकूमत पाकिस्तान के साथ मिलकर चलने की दावत दी। उन्होंने कहा कि तमाम जमातों को मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए एक पेश पर आना चाहिए। चौधरी सरवर ने मजीद कहा कि दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान के खिलाफ अपनी साजिश में कामयाब नहीं हो सकती। 22 करोड़ पाकिस्तानी मुल्क की दिफा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। मुल्की सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कायद के अफ़कार, इत्तेहाद, ईमान और तंजीम पर अमल करना और अपनी सफ़ों में इत्तेहाद और फ़रोई इख्तिलाफ़ात को पसे पुश डालना होगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि कायद आज़म ने वक्त के साम्राज्य को अपने तदब्बुर और साबित कदमी से शिकस्त दी। इमरान खान उनके तसव्वुरात की रोशनी में पाकिस्तान को जदीद इस्लामी फलाही रियासत बनाने का अज़्म किए हुए हैं। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज ने अपने ट्विटर पैगाम में कहा कि अजीम कायद को आज उनके योम वलादत पर खराज अक़ीदत पेश करते हैं, जिन्होंने मुसलमानाने बर्रे सग़ीर के ख्वाबों को ताबीर दी। आपकी मुखलिसाना क़यादत ने मुसलमानों को नया बलबला, उमंग और अज़्म अता किया। कायद आज़म और अल्लामा इकबाल हमारे आइडियल हैं। उन्होंने कहा कि हम नए पाकिस्तान को कायद के अफ़कार से ही संवारना चाहते हैं। अल्लाह ताला के फजल करम से नया पाकिस्तान कायद आज़म के ख्वाब की ताबीर बनेगा। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को खराज अक़ीदत पेश करते हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने कहा है कायद आज़म ने एक आज़ाद वतन के मकसद के लिए जदोजहद की। कायद आज़म 20वीं सदी के अजीम और दूर अंदेश कायदीन में शामिल हैं। कायद आज़म ने मुसलमानों की अलग शनाख्त और सियासी समत का तसव्वुर दिया। हमें मुत्तहिद होकर कायद आज़म की तालीमात पर कायम रहने के अज़्म का इआदा करना है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे ब्रेक के बाद।
خیبر پختونخوا محمود خان نے کہا، قائد اعظم محمد علی جناح بر صغیر کے مسلمانوں کے عظیم لیڈر اور محسن تھے۔ اپنی بلبلہ انگیز قیادت سے بر صغیر کے بکھرے مسلمانوں کو یکجا کیا۔ مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست قائم کرنے کا قائد اعظم کا فیصلہ درست تھا۔ ملک کو بانی پاکستان کے ویژن کے مطابق فلاحی ریاست بنانے میں مصروف ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے ایک الگ ریاست قائم کرنے کا قائد اعظم کا فیصلہ درست تھا۔ ملک کو بانی پاکستان کے ویژن کے مطابق فلاحی ریاست بنانے میں مصروف عمل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی اطلاعات ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان نے کہا ہے، ہمارا عزم وطن عزیز میں بانی پاکستان کے افکار کے مطابق انصاف کی بالادستی قائم کرنا ہے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان نے کہا کہ فرمان قائد انصاف اور مساوات رہنما اصول ہیں۔ ان اصولوں پر عمل پیرا ہو کر ہم پاکستان کو دنیا کی عظیم قوم بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت وزیر اعظم کی قیادت میں پاکستان کو فلاحی ریاست بنانے کے مشن پر عمل پیرا ہے۔ ہماری حکومت کا عزم ہے کہ تمام شہریوں کو رنگ و نسل قومیتی امتیاز سے بالاتر ہو کر مساوی حقوق کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب پاکستان قائد اعظم کے خوابوں کی عملی تعبیر ہوگا۔ لاہور کے الحمرا ہال میں ملت کے پاسبان کی 145ویں سالگرہ کی پروقار تقریب نہایت عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ سیکرٹری اطلاعات راجہ جہانگیر انور، چیئرپرسن الحمرا منیزہ ہاشمی، ایگزیکٹو ڈائریکٹر سمن رائے کی خصوصی شرکت۔ سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ ڈی جی پی آر ڈاکٹر محمد اسلم ڈوگر، ڈائریکٹر جنرل پلاک ڈاکٹر سغرا صدف، ڈائریکٹر لاہور میوزیم اعجاز احمد منہاس نے اپنے اپنے پیغامات میں انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں قائد اعظم محمد علی جناح کے رہنما اصولوں پر عمل درآمد کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ چیئرپرسن الحمرا منیزہ ہاشمی نے کہا کہ آج کا دن جہاں خوشی کی نوید ہے، وہاں خود کو اپنے وطن کی خدمت کے لیے وقف کرنے کے عزم کی یاد دلاتا ہے۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج کرسمس کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ گرجا گھروں میں عبادت کی جا رہی ہے۔ ویٹیکن سٹی میں ورچوئل تقریب ہوئی۔ پوپ فرانسس نے دعا کروائی۔ ورچوئل تقریب میں کرونا کی وجہ سے شرکاء نے انتہائی محدود تعداد میں شرکت کی۔ عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے دعا کروائی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے پیدائش بیت اللحم میں بھی روایتی تقریبات ہوئیں۔ بیت اللحم پر پر ہجوم رہنے والے مینجر سکوئر کورونا کی وجہ سے تقریباً خالی نظر آیا۔ مقبوضہ بیت المقدس میں بھی کرسمس کے موقع پر روایتی تقریب کا اہتمام کیا گیا، لیکن وبا کے باعث شرکاء کی تعداد نہ ہونے کے برابر رہی۔ صدر مملکت عارف الوی اور وزیر اعظم عمران خان نے مسیحی برادری کو کرسمس پر مبارکباد دی ہے۔ وزیر اعظم نے اپنے پیغام میں کہا کہ کرسمس کی خوشیاں مناتے ہوئے کورونا سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر پر اختیار کی جائیں۔ صدر مملکت عارف الوی نے مسیحی برادری کو کرسمس اور نئے سال کی مبارکباد کے پیغام میں کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پوری انسانیت کے لیے امن، بھائی چارے اور احترام کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ قائد اعظم محمد علی جناح اقلیتوں کے حقوق کے زبردست حامی تھے۔ آئین کے تحت اور شہریوں کو مذہبی اور عبادت کی آزادی حاصل ہے۔ تمام مذاہب اور برادریوں کے باہمی احترام پر مبنی معاشرے کی تعمیر کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کی مسیحی برادری کو تہوار پر مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا پاکستان اقلیتوں کے حقوق کی حمایت اور پاسداری کرتا ہے۔ مسیحی برادری نے تعمیر پاکستان میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ آج میں پاکستان میں رہنے والے اور دنیا بھر میں رہنے والے اپنی مسیحی برادری کو میری کرسمس کہتا ہوں، اور آج ہم اپنے کرسچین بھائیوں کی خوشیوں میں برابر کے شریک ہیں، اور میں آج یہ بھی بات اکنالج کرنا چاہتا ہوں کہ تعمیر پاکستان اور قیام پاکستان میں ہماری مسیحی برادری کا ایک بھرپور رول ہے، اور تمام پاکستان کے جتنے بھی شعبے ہیں ان میں ہماری مسیحی برادری جو ہے ایک بھرپور کردار جو ہے وہ ادا کر رہی ہے۔ بات کریں گے کورونا وائرس کے حوالے سے۔ کورونا وائرس مزید 85 زندگیاں نکل گیا۔
اموات کی تعداد 9,753 ہو گئی. 2,152 نئے مریض بھی سامنے آ گئے. 2,000 سے زائد مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. کورونا کی دوسری لہر خوفناک. اموات اور کیسز میں مسلسل اضافہ ہونے لگا. NCOC کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 85 افراد جاں بحق ہوئے. اموات کی تعداد 9,753 ہو گئی. وائرس سے متاثر 2,152 مریض بھی سامنے آئے. متاثرہ افراد کی تعداد 4,67,222 تک جا پہنچی. 2,382 مریضوں کی حالت تشویشناک. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق سندھ میں 2,08,514، خیبر پختونخوا 56,544 اور پنجاب میں 1,34,345 کیسز ہیں. MQM کے سینئر رہنما عامر خان بھی کورونا میں مبتلا ہو گئے. عامر خان نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا. انہوں نے کارکنان اور عوام سے دعائے صحت کی اپیل کی ہے. عامر خان MQM میں سینئر ڈپٹی کنوینر کا عہدہ رکھتے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنما فیصل سبزواری کا کورونا ٹیسٹ بھی اس سے قبل مثبت آیا تھا، جبکہ اب عامر خان کا بھی کورونا ٹیسٹ مثبت آ گیا ہے. دوسری جانب عالمی وبا کورونا وائرس کے سبب دنیا میں 7,97,34,000 سے زائد افراد متاثر اور 17,49,528 اموات ہو چکی ہیں. دنیا بھر میں کورونا کے 5,61,29,000 سے زائد مریض احتیاب ہو چکے ہیں اور 2,18,55,000 سے زائد زیر علاج ہیں. امریکہ میں کورونا کی صورتحال سب سے خوفناک ہے، جہاں 3,37,066 اموات ہو چکی ہیں اور 1,91,11,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. بھارت کورونا کیسز کے اعتبار سے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اموات کی تعداد 1,47,128 اور 1,01,47,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے. برازیل میں کورونا سے ہونے والی اموات کی مجموعی تعداد 1,90,000 اور 74,25,000 سے زائد افراد متاثر ہیں. روس میں 29,63,000 سے زائد افراد کورونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں. ابھی آپ کو بتائیں کہ شرپور میں ناظر لبانہ انٹرچینج موٹر وے پر 14 گاڑیاں دھند کے باعث آپس میں ٹکرا گئیں. حادثے میں 3 افراد جاں بحق اور 15 زخمی ہو گئے. دھند نے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے. شیخ پورہ میں دھند کے باعث 2 حادثات ہوئے. نارک منڈی کے قریب بس الٹنے سے 20 سے زائد افراد زخمی ہو گئے تھے. وفاقی وزیر اینٹی نارکوٹکس اعجاز شاہ نے کہا ہے کہ عمران خان کی شکل میں پاکستان کو پہلا نیک وزیر اعظم ملا ہے. اعجاز شاہ نے کہا کہ 3 بار وزیر اعظم رہنے والے اب خود بھی اب انگوٹھا لگاتے ہیں. سیاستدانوں کی اکثریت کو 2 کا پہاڑا بھی نہیں آتا. انہوں نے کہا کہ عمران خان کی شکل میں پاکستان کو پہلا نیک اور سچ بولنے والا وزیر اعظم ملا ہے، لہٰذا سچ بولنے پر میڈیا کو وزیر اعظم کی تعریف کرنی چاہیے. وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ SHO صحیح ہو تو علاقے میں منشیات فروخت نہیں ہو سکتی. منشیات کیس میں SHO کا نام بھی درج کروانے کے لیے قانون میں ترامیم ہونی چاہیے. اس سلسلے میں 30 دسمبر کو وزیر اعظم سے ملوں گا. جمعیت علماء اسلام فے کی پارٹی ڈسپلنری کمیٹی نے پالیسی سے انحراف کرنے والے اراکین کی بنیادی رکنیت ختم کر دی ہے. مولانا محمد خان شیرانی، حافظ حسین احمد، مولانا گل نصیب اور مولانا شجاع الملک کی بنیادی رکنیت ختم کی گئی ہے. ذرائع کے مطابق چاروں رہنماؤں کو پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرنے پر رکنیت ختم کر کے پارٹی سے نکالا گیا. کمیٹی جلد بنیادی رکنیت ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کرے گی. پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اور پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما شاہد حقان عباسی کے درمیان ضمنی انتخابات اور سینٹ الیکشن پر بات ہوئی ہے. سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات میں نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف کی ہدایات کے مطابق کی. ملاقات میں ضمنی انتخابات اور سینٹ الیکشن میں حصہ لینے سے متعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے موقف پر بھی مشاورت کی گئی.
सरगोदा की सौगात किन्नू पककर तैयार हो चुका। फल को पौधों से उतारने का अमल शुरू हो चुका है। जल्द ही मीठे और रसीले किन्नू मार्केट में दस्तयाब होंगे। देखते हैं मेहर उस्मान की रिपोर्ट। सरगोदा का किन्नू पूरी दुनिया में अपने मुनफरिद जायका के बायस एक अलग शनाख्त रखता है। सरगोदा की सरजमीन तरशादा फलों जिसमें किन्नू, मौसमी चकोतरा और दीगर की पैदावार नहायत मुफीद मानी जाती है। पंजाब में 4.5 लाख एकड़ से जायद रकबा पर किन्नू के बागात मौजूद हैं, जिसका 80% से ज्यादा सरगोदा में काश्त होता है। मुरब्बे दे उत्ते किन्नू दा फसल है और इस साल बारिशां अच्छियां होने की वजह से बारिश अच्छा किन्नू तैयार होया। बाकी हमेशा की तरह गवर्नमेंट की नाकस पॉलिसी की वजह से एक्सपोर्ट क्वालिटी का माल तैयार किया है, बाहर भेजने वास्ते सानू मसले मसाइल आते हैं और ये बर वक्त एक्सपोर्ट ना होने की वजह तो सानू नुकसान होता है। जो सरगोदा को किन्नू के लिहाज से एक बहुत ही आला मुकाम हासिल है और वैसे भी सरगोदा को किन्नू के लिहाज से कैलिफोर्निया का मुकाम हासिल है। सरगोदा का जो किन्नू है वो अपनी लज्जत और मिठास के लिहाज से बहुत मशहूर है। फैक्ट्री में प्रोसेस किया जाने वाला किन्नू जापान, यूरोप, अमेरिका, रूस, अफगानिस्तान और दीगर ममालिक में भेजकर कीमती ज़र मुबादला हासिल किया जा सकता है। कैमरामैन सागर के साथ मार उस्मान, टीवी टुडे, सरगोदा। रिपोर्टर आपने मुलाहिजा की। न्यूज स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट tvtoday.news.tv।